बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूँ हकीम मोहम्मद नईम। दोस्तों, आज के मेरे इस वीडियो का टॉपिक है मास्टरबेशन, हैंड प्रैक्टिस या मुश्त ज़नी। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ कि मुश्त ज़नी की वजूहात क्या हैं, मुश्त ज़नी के नुकसानात क्या हैं, और अगर हम मुश्त ज़नी के इस बुरे आदत को तर्क करना चाहें या इससे ख़ुद को बचाना चाहें तो उसका तरीक़ेकार क्या है। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि मुश्त ज़नी से मुराद वो बुरी आदत है कि जिसमें हाथ के ज़रिए मनी का इखराज किया जाता है ताकि जिनसी तस्कीन और लज्जत हासिल कर सके। मुश्त ज़नी में सबसे ज़्यादा नौजवान इसके शिकार हैं और इसमें मुब्तला हैं। नौजवानों के अलावा ये एक ऐसी बुरी आदत है कि इसमें हर उम्र के अफराद इसके शिकार हो सकते हैं और इसमें मुब्तला हो सकते हैं, लेकिन चूंकि नौजवान इसके सबसे ज़्यादा शिकार हैं तो इसके हवाले से मैं कुछ बातें करना चाहता हूं कि नौजवान इसमें शिकार कैसे हो जाते हैं। देखिए, जब नौजवान बच्चा, लड़का ख़ासकर अपनी बुलूगत की उम्र तक पहुंचता है तो या तो वो कॉलेज में होता है या स्कूल में होता है, तो कॉलेज और स्कूल के ही दौर से या अपने गली मोहल्ले में मतलब किसी ऐसे लड़कों के ग्रुप में वो बैठा होता है कि जहाँ फहश गुफ्तगू यानी गैर अखलाकी गुफ्तगू जिससे जिनसी जज्बात मतलब वो भड़क उठते हैं, तो ऐसी गुफ्तगू वो सुनते रहते हैं। चूँकि आजकल तो एक ऐसा ज़माना आ गया है कि इंटरनेट और मोबाइल एंड्रॉयड तक और 3G और 4G तक तो हर बंदे की रसाई है, तो जो गुफ्तगू वो बाहर सुन लेता है, ख्वाह वो गली मोहल्ले में हो, ख्वाह वो कॉलेज में हो, दोस्तों की सर्कल से जो भी वो गुफ्तगू सुनता है वो आके मोबाइल और इंटरनेट पे वो उसको सर्च करता है। तो जब इस फहश मवाद को वो सर्च करता है तो वो क्या करता है कि वो मुश्त ज़नी कर बैठता है। मुश्त ज़नी करने के बाद वो अगले दिन दोबारा उन दोस्तों के महफिल में पहुँच जाता है, कॉलेज, स्कूल, यूनिवर्सिटी, गली मोहल्ले, जहाँ भी जो भी उसका फ्रेंड सर्कल हो, तो वो वहाँ पहुँच जाता है और वो भी इस किस्म की फहशगोई में मुब्तला हो जाता है। तो शुरू में तो ये फहशगोई और साथ में मतलब गैर अखलाकी गुफ्तगू और ये मतलब पोर्नोग्राफी देखना ये उसके लिए लज्जत का बायस होता है और वो चोरी चुपके उसको कर रहा होता है। लेकिन कुछ अरसे बाद जब उसे मालूम होता है कि ये एक निहायत बुरी आदत है और इसके बहुत सारे नुकसानात हैं, तो उसको क्या होता है कि वो अपने पिछली करतूतों पे जो मतलब अभी तक वो मुश्त ज़नी करता चला आ रहा है तो उस पे वो निदामत और शर्मिंदगी का इजहार भी करता है और साथ में मुश्त ज़नी भी कर रहा होता है, इसको भी उसने जारी रखा होता है। तो यहाँ निदामत और शर्मिंदगी भी होती है, यहाँ मुश्त ज़नी भी चल रही होती है, क्योंकि ये बातें उसके दिमाग में पुख्ता हो चुकी हैं। उसकी दिमाग की पूरी तवज्जो वो इस किस्म के मतलब जिनसी लज्जत को हासिल करने पे वो लगा देता है और उसकी लगी हुई है सारी मतलब एनर्जी उसकी इसी तरफ जो है ना वो डाइवर्ट हो चुकी होती है और सारी सोचें उसकी इस तरफ मतलब पूरी तवज्जो होती है। तो होता ये है कि कुछ अरसे बाद वो अपने आप को कमज़ोर होना में जिस्मानी तौर पे ख़ुद को कमज़ोर होना महसूस करता है। तो उसमें ऐसा होता है कि मतलब निदामत और शर्मिंदगी तो पहले से उसके दिमाग में बैठी है, फिर ज़हनी सलाहियतें भी उसकी कम से कम होती जा रही होती हैं। उसके अलावा भूख उसको कम लगती है, पट्टों टांगों में दर्द रहता है, जिस्म में सुस्ती होती है, कामकाज में दिल नहीं लगता, खून की कमी अक्सर नौजवानों के जिस्म में थोड़ी बहुत हो जाती है जिससे चेहरे का रंग फीका होता है। फिर एक ऐसी मुसीबत में वो मुब्तला होता है कि ज़हनी सलाहियतें तो ख़त्म हो जाती है, ख़त्म तो नहीं होती लेकिन मतलब इतनी हद तक कम हो जाती है कि उसके दिमाग पे सिर्फ सेक्स ही सवार रहता है। तो वो क्या करता है कि अगर पढ़ाई के लिए भी रूम में तन्हा बैठ जाता है तब भी वो मैस्टरबेशन करता है, अगर सोने के लिए लेट जाता है तो तब भी मैस्टरबेशन करता है, अगर सोने के बाद जाग जाए तो तब भी वो मैस्टरबेशन करता है। तो मतलब ये एक चलती फिरती इसकी जो है ना एक कहानी हो जाती है कि जो ही बस उसे तन्हाई में मौका मिलता है वो यही हरकत कर बैठता है। तो इसी तरह मतलब कि एक कश्मकश में वो मुब्तला रहता है और साथ में थोड़ी बहुत उसको जिस्मानी तकालीफ और मसाइल का भी सामना करना पड़ता मतलब रहता है। तो और ज़हनी सलाहियतें और जो पढ़ाई में उसकी जो परफॉर्मेंस है वो कम से कम होती जा रही होती है। तो मतलब वो इससे निजात हासिल करना चाहता भी है लेकिन वो नहीं कर पाता। और जहाँ तक मुश्त ज़नी से निजात हासिल करने की बात है
تو اس کے بارے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ہوتا یہ ہے کہ سب سے مشکل سوال ہر لڑکے کے اور ہر مجزنی میں مبتلا فرد کے زبان پہ ہوتا ہے کہ یار کیا کرے، مجزنی سے جان چھڑانی بہت مشکل ہے، اس سے جان نہیں چھوٹتی۔ تو دوستو میں آپ کو اس حوالے سے ایک مختصر سی بات بتا دیتا ہوں کہ بالکل مجزنی سے جان چھڑائی جا سکتی ہے، اس بری عادت کو ترک کیا جا سکتا ہے، لیکن سب سے پہلے تو اس بات کو مطلب اکیلے میں اپنے آپ کے ساتھ بیٹھ کے اس کا فیصلہ کر لیں کہ ہاں یہ ایک بری عادت ہے، میں اس میں مبتلا ہوں، میں اس کا شکار ہوں، میں نے اب اس بری عادت سے مجھے بہت سارے نقصانات ہو رہے ہیں اور اب میں نے اس بری عادت سے چھٹکارا حاصل کرنا ہے۔ تو پہلے اپنے آپ سے یہ سوال کریں کہ کیا میں واقعی اس سے نجات حاصل کرنا چاہتا ہوں؟ تو اگر اندر سے جواب آئے کہ ہاں، تو پھر اس کے بعد آپ نے اپنے آپ سے یہ کہنا ہے کہ میں نے اس بری عادت سے چھٹکارا حاصل کرنا ہے، میں نے اس بری عادت کو چھوڑنا ہی چھوڑنا ہے۔ اس کے بعد آپ توبہ استغفار کر لیں، 5 وقت کے نماز کا خود کو عادی بنائیں، باجماعت نماز پڑھیں، باوضو رہنے کی کوشش کریں، کیونکہ نماز کی یہ برکت ہے کہ یہ فحاشی سے بچاتی ہے، فحاشی اور عریانی سے نماز بچاتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ نماز ذہنی طور پہ اور جسمانی طور پہ پاکیزگی کا تقاضا کرتی ہے۔ نماز کے لیے آپ کو ذہنی طور پہ اور جسمانی طور پہ آپ کا صاف اور پاکیزہ ہونا اس کے لیے ضروری ہے۔ تو جو آپ کی یہ عادت ڈیولپ ہوتی جائے گی، آپ کے ذہن سے یہ فحش خیالات اور جذبات کم سے کم ہوتے جائیں گے۔ اس کے علاوہ نظر بد سے خود کو بچانا ہے، مطلب نظر کی حفاظت کرنی ہے، نظر کی حفاظت اور زبان کی حفاظت۔ آپ نے فحش گوئی نہیں کرنی، کسی قسم کے مطلب یاروں دوستوں میں بیٹھ کے تو مطلب جس قسم کی فحش گفتگو اگر شروع ہو جائے تو آپ نے ان کو روکنا ہے، اگر روک نہیں سکتے تو اس محفل سے اٹھ جائیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے اپنی نظر کی حفاظت کرنی ہے۔ نظر سے آپ نے نہ گلی محلوں میں نہ کالج یونیورسٹیوں میں مطلب لڑکیوں کو تاڑنا ہے، اور اس کے علاوہ موبائل پہ بھی کسی قسم کی جو ہے نا وہ پورنوگرافی وغیرہ اور یہ جو فحش مواد ہے وہ بالکل نہیں دیکھنے۔ تو ابھی الحمدللہ رمضان شریف کا مہینہ آنے والا ہے، تو اگر اس رمضان شریف میں آپ عہد کر لیں اور توبہ کر لیں تو آپ یقین کریں کہ رمضان شریف سے جنسی جذبات کو مطلب ٹہراؤ اور استحکام اس سے رمضان کے روزوں سے ملتا ہے۔ تو بالکل رمضان شریف کے اس پورے مہینے میں اگر آپ خود سے عہد کر لیں اور آپ تقوی اختیار کر لیں اور نماز کی پابندی کریں، روزوں کی پابندی کریں، تو مجھے امید ہے کہ آپ کو اس بری عادت سے نجات مل جائے گی۔ اکثر نوجوان میرے پاس آتے ہیں اور مجھے کہتے ہیں کہ حکیم صاحب ہم کیا کریں، ہم تو نماز بھی پڑھتے ہیں، ہم تو خود کو کنٹرول بھی کرتے ہیں، لیکن پھر بھی ہمارے جذبات جو ہے نا وہ ہمارے قابو نہیں آتے اور مطلب ہم سے ہو جاتی ہے، تو ہماری مطلب ذہن جو ہے نا وہ صاف نہیں ہوتا۔ تو ایسے نوجوان جن کے مطلب جسم میں خشکی ہو اور ان میں جذباتیت کا غلبہ ہو، تو ان کے لیے میں ایک چھوٹا سا نسخہ ریکمنڈ کرتا ہوں، لیکن اس نسخے کو ایسے نہ لیجئے گا کہ یہ مجزنی سے نجات کا نسخہ ہے، لیکن ایسے نوجوان جس کے خون میں حرارت ہو، جذبات کا جسم میں اور دل و دماغ میں غلبہ ہو، اور مطلب ایسے نوجوانوں کے مطلب ان جذبات کو اور احساسات کو مطلب تھوڑا سا سیٹل ڈاؤن کو اور اعصابی سکون کے لیے، دماغی اور اعصابی سکون کے لیے یہ ایک 5 ہربز ہیں، ایک چھوٹا سا نسخہ ہے، میں آپ کو اس کے اجزاء بتا دیتا ہوں، آپ اس کا استعمال کریں، امید ہے آپ کو اس سے کافی فائدہ ہوگا۔ اس نسخے کے اجزاء ہے میتھی دانہ، سونف، زیرہ سفید، بادام اور دھنیا خشک۔ دوبارہ بتا دیتا ہوں، میتھی دانہ، سونف، بادام، زیرہ سفید اور دھنیا خشک۔ ان 5 چیزوں کو برابر وزن میں لے لے اور اس کا سپوپ بنا لے۔ تو ابھی رمضان شریف کا مہینہ آنے والا ہے، تو رمضان شریف کی ترتیب پہلے بتا دیتا ہوں۔ آدھا چائے کا چمچ یہی سپوپ افطاری کے بعد، اور آدھا چائے کا چمچ یہی سپوپ سحری کھانے سے پہلے پانی کے ساتھ لے، اور اگر آپ اس کو رمضان شریف کے بعد استعمال کریں تو آدھا چائے کا چمچ یہی سپوپ صبح، دوپہر، شام نہار منہ یعنی کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ نے اس کو پانی کے ساتھ لینا ہے۔ دوستو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ مجھے اس ویڈیو کے بارے میں کمنٹس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے گا۔
مردانہ کمزوری اور سیکس ایجوکیشن کے حوالے سے اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو کمنٹس میں لکھ دیں، میں اگلی ویڈیو میں اس کے جواب ضرور دوں گا۔ مجھے آنے والی ویڈیو تک اجازت دے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پی امان اللہ۔ اللہ حافظ۔